अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खालिक नगर टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद मुस्तफ़ा। हुकूमत साद हुसैन रिजवी के रहाई के वादे से मुकर गई। वज़ीर दाखिला ने तमाम असीरान के मुकदमात ख़त्म करने का ऐलान किया था। प्रेस कॉन्फ्रेंस में गलत बयानी की, एक हद तक इंतज़ार करेंगे वरना इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर होंगे। रिहा करने वालों को दोबारा गिरफ़्तार किया जा रहा है। वफद को डील करने भेजा गया था, अमीर मोहतरम ने सरेंडर करने से इनकार कर दिया। हाफ़िज़ साद रिजवी के मौक़िफ़ को सियाको सबाक से हट कर पेश किया जा रहा है। बंद कमरे में मिन्नतें और माफ़ियाँ मांगी जाती रहीं। सिराजुल हक और मौलाना फजलुर रहमान की हमायत को नेक नीयती समझते हैं। तहरीक लब्बैक के सीनियर रहनुमा डॉक्टर शफीक अमीनी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने दीगर मुज़ाकरातकारों की मौजूदगी में ये ऐलान किया था कि तमाम असीरान के ख़िलाफ़ मुकदमात खारिज कर दिए जाएंगे और इन्हें रिहा किया जाएगा। इसका सबूत मंजर आम पर आने वाला वो वीडियो क्लिप है जिसमें वज़ीर दाखिला ये ऐलान कर रहे हैं और दोनों जानिब के मुज़ाकरातकार भी बैठे हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इतने अहम और बड़े ओहदे पर बैठा हुआ एक शख्स गलत बयानी से काम ले रहा है और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहा है कि जिनके ख़िलाफ़ मुकदमात हैं उन्हें मुकदमात भुगतने पड़ेंगे। लिहाजा एक बार फिर हुकूमत अपने वादे से मुकर गई है। हुकूमत को मुआहदे की पासदारी करनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बंद कमरे के इजलास में मुज़ाकरातकारों के सामने आप कोई और बात करें और मीडिया पर आकर कुछ और बोलें। डॉक्टर शफीक अमीनी का कहना था कि इस बार कोई तहरीरी माहदा नहीं हुआ। तहरीरी माहदे की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि पिछले माहदे की तकमील का मामला था। यानी हुकूमत ने अपने पुराने माहदे पर अमल दरामद का ऐलान करना था। इसके लिए तय किया गया था कि बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस माहदे की तफसीलात से मीडिया को आगाह किया जाएगा जिसमें दोनों फ़रीक़ैन बैठे होंगे। हुकूमती नुमाइंदे फ़्रांसीसी सफ़ीर की बेदखली से मुतल्लिक़ करारदाद असम्बली में पेश करने और असीरान की रहाई समेत दीगर तय पाया जाने वाला मामलात का ऐलान करेंगे। लेकिन मुज़ाकरात के बाद चूँकि सहरी के वक़्त पाया तकमील को पहुँचा था, बल्कि सहरी ख़त्म होने में थोड़ा टाइम बाकी बचा था, लिहाजा प्रेस कॉन्फ्रेंस या मीडिया को फ़ौरन बुलाना मुमकिन नहीं था। लिहाजा फ़ैसला हुआ कि इस ऐलान की एक वीडियो बना लेते हैं। इस वीडियो को मीडिया के लिए जारी कर दिया जाएगा। बाद अज़ां ऐसा ही हुआ। मंजर आम पर आने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि वज़ीर दाखिला वाज़ेह तौर पर ये कह रहे हैं कि फ़्रांसीसी सफ़ीर की बेदखली से मुतल्लिक़ करारदाद असम्बली में पेश की जाएगी। तमाम असीरान के मुकदमात खारिज करके इन्हें रिहा किया जाएगा, जबकि शेड्यूल 4 में शामिल नए और पुराने नाम निकाल दिए जाएंगे। वज़ीर दाखिला ने कहीं ये ज़िक्र नहीं किया कि सिर्फ़ MPO के तहत हिरासत में लिए गए लोगों को रिहा किया जाएगा और जिनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हैं उन्हें मुकदमात भुगतने होंगे, जैसा कि वो अब कह रहे हैं। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सफ़ेद झूठ बोला। ये सरासर माहदे से इनहराफ है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने दोनों फ़रीक़ों के मुज़ाकरातकारों की मौजूदगी में ऐलान किया कि फ़्रांसीसी सफ़ीर की बेदखली से मुतल्लिक़ करारदाद और जो फ़रीक़ैन के इत्तफ़ाक़ राय से तैयार की गई थी, दूसरे रोज़ असम्बली में पेश कर दी जाएगी, जबकि मैं बतौर वज़ीर दाखिला आपके असीरान के मुकदमात का ख़ात्मे का नोटिफिकेशन जारी करूँगा। क्योंकि ये तमाम मुकदमात सियासी और इंतकामी बुनियादों पर बनाए गए हैं, लिहाजा इन्हें एग्ज़ेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए ख़ारिज किया जा सकता है। लेकिन बाद में वज़ीर दाखिला ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसमें सरासर गलत बयानी करते हुए एक नई कहानी बयान कर दी कि सिर्फ़ MPO के तहत ज़ेर हिरासत लोगों की रिहाई होगी और ये कि जिनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हैं इन्हें अदालती कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। मुझे अफसोस से बताना पड़ेगा कि जब बंद कमरे में मुज़ाकरात हो रहे थे तो ये लोग मिन्नतें कर रहे थे, माफ़ियाँ मांगते थे कि जो कुछ हो गया इस पर हमें माफ़ कर दें, ताहम मीडिया के सामने ये लोग कुछ और कह रहे होते हैं। बहरहाल कौम अपनी आँखों से देख रही है कि किस तरह के हुक्मरान इन पर मुसल्लत किए गए हैं।
ہمارا بنیادی مطالبہ فرانسیسی سفیر کی بے دخلی سے متعلق قرارداد اسمبلی میں پیش کرنے کے حوالے سے تھا۔ ہم نے شرط رکھی تھی کہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں قرارداد پیش ہوتے ہی دھرنا ختم کر دیا جائے گا۔ حکومت نے اس پر عمل کیا تو ہم نے مرکزی دھرنا ختم کر دیا۔ اس سے قوم کے سامنے یہ واضح ہو گیا کہ ہمارے احتجاج کا مقصد اسیران کو رہائی دلانا نہیں بلکہ ناموس رسالت جیسے عظیم معاملے پر سٹینڈ لینا تھا۔ یہ درست ہے کہ ہم ساتھ میں یہ شرط بھی رکھ سکتے تھے کہ جب تک ہمارے امیر حافظ سعد رضوی اور دیگر تمام اسیران کو وعدے کے مطابق ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے رہا نہیں کر دیا جاتا، مرکزی دھرنا ختم نہیں کیا جائے گا۔ لیکن جیسا کہ میں نے اصل مقصد فرانسیسی سفیر کے خلاف قرارداد پیش کرانا تھا، باقی باتیں ضمنی تھیں۔ میں اب بھی واضح کر دوں کہ لوگ اپنے امیر سعد رضوی کی رہائی کے لیے باہر نہیں نکلے تھے بلکہ ناموس رسالت سے متعلق حکومت کی جانب سے کیے جانے والے معاہدے کی خلاف ورزی پر احتجاج کر رہے تھے۔ تحریری معاہدے میں صاف لکھا ہے کہ جو فریق بھی معاہدے کی خلاف ورزی کرے گا معاہدہ ٹوٹ جائے گا۔ جب اس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے حکومت نے 20 اپریل کی ڈیڈ لائن سے پہلے ہمارے امیر کو گرفتار کر لیا تو یک طرفہ طور پر معاہدے کو توڑ دیا گیا، جس پر عوام احتجاج کے لیے سڑکوں پر آ گئے۔ اس پر شورا ارکان کے مابین مشاورت ہو رہی ہے، لیکن بہرحال ہم انتظار کر رہے ہیں کہ حکومت اپنے معاہدے اور وعدے پر عمل کر لے اور اس قوم کو مزید بدامنی، انتشار اور دلدل کی طرف نہ دھکیلا جائے۔ ہم مختلف لوگوں سے بھی رابطے کر رہے ہیں کہ انہیں حکومت کے اس وعدہ خلافی سے آگاہ کر رہے ہیں، کیونکہ کل کو پھر حکومت واویلا کرے گی کہ ٹی ایل پی والے سڑکوں پر نکل آتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں۔ لہٰذا اب آپ خود دیکھیں کہ خود حکومت ہمیں احتجاج اور سڑکوں پر آنے کی دعوت دیتی ہے۔ ایسی صورتحال میں ہمارے پاس کیا آپشن باقی رہ جاتا ہے؟ جب حکومت کے وعدوں اور معاہدوں کی کوئی حیثیت ہی نہیں، وہ رات کو کوئی اور بات کرے اور دن میں کوئی اور بات کرے۔ حتیٰ کہ وزیر اعظم اپنے خطاب میں فرانسیسی سفیر کی بے دخلی سے متعلق کچھ اور بات کہہ رہے تھے اور 5 گھنٹے بعد حکومت اسمبلی میں قرارداد پیش کرنے پر رضامند ہو جاتی ہے۔ یعنی اہم معاملات کو آپ نے ایک بھونڈا مذاق بنایا ہوا ہے۔ حکومت کے وزراء حیران ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ پی ٹی آئی ارکان قومی صوبائی اسمبلی کو بھی نہیں معلوم کہ ان کی حکومت کیا کر رہی ہے۔ میرے خیال میں پاکستانی تاریخ میں اتنے نااہل حکمران کبھی نہیں آئے۔ حکومت نے فرانسیسی سفیر کی بے دخلی کے معاملے کو آخر کار پارلیمنٹ میں لے جانا تھا تو پھر اتنی لاشیں کیوں گرائیں، ہزاروں کارکنوں کو زخمی کیا، ملک میں انتشار کیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حکمرانوں کے چہرے مزید بے نقاب ہوں گے اور اللہ تعالی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو قامت اور کامیابی دے گا۔ میں ایسے لوگوں سے مسلسل رابطوں کی کوشش کر رہا ہوں اور بعض سے میرے رابطے بھی ہوئے ہیں اور انہیں میں نے کہا ہے کہ حکومت ایک بار پھر وعدہ خلافیوں پر اتر آئی ہے۔ مذاکرات میں ہمارے ساتھ پنجاب کے گورنر چودھری سرور بھی بیٹھے تھے۔ وہ خود حکمرانوں کے کرتوتوں سے پریشان ہیں کہ آخر یہ کیا کر رہے ہیں۔ گورنر پنجاب کے سامنے یہ طے ہوا تھا کہ تحریک لبیک کے 1500 کارکنوں کو رہا کیا جائے گا، لیکن یہ پروسیس آج بھی آگے نہیں بڑھ سکا۔ ایم پی او کے تحت زیر حراست جن 737 افراد کی رہائی کا ذکر وزیر داخلہ نے کیا ہے، ان میں سے بھی متعدد کو باہر نکلتے ہی پولیس دوبارہ گرفتار کر رہی ہے۔ معاہدے کی بنیادی شق پر عمل سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی ہے۔ ہم صرف اس وجہ سے اب حکومت کو مزید اقدامات کا انتظار کر رہے ہیں کہ چلو اسیران کی رہائی سے متعلق وعدے پر آج نہیں تو کل عمل ہو ہی جائے گا۔ فی الحال ہم فریاد کر سکتے ہیں، قوم کے سامنے حکمرانوں کو بے نقاب کر سکتے ہیں، تاہم جب ہم مجبور ہو جائیں گے اور دیکھیں گے کہ کسی طرف سے بھی سنوائی نہیں ہو رہی تو پھر کوئی بھی انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہوں گے۔ اس کے لیے بھی تیار رہیں۔ ظاہر ہے کہ کب تک ظلم ہم سہتے رہیں گے، اس حوالے سے ہماری شورا کا بھی فیصلہ ہوگا۔ انشاءاللہ اس پر عمل کیا جائے گا۔ ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو
ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔